कोरोना वायरस की जो किस्म है डेल्टा, इसको सबसे ज़्यादा ख़तरनाक कह रहे हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि जी डेल्टा वायरस इंसानी खलियात को ज़्यादा आसानी और बहुत तेज़ी से मुतासर करता है, और अगर आपकी वैक्सीनेशन नहीं हुई तो आप ज़्यादा ख़तरे में हैं। माहिरीन के मुताबिक इसकी जो अलामात हैं वो कुछ मुख्तलिफ हैं। अच्छा, अब अलामात क्या हैं वो आप थोड़ा गौर से भी सुने। अलामात ये है जनाब कि पहले तो हमने देखा था कि जी कोविड जो है वो किस तरीके से काम कर रहा है। बुखार होता है, आपकी सूंघने की सलाहियत चली जाती है, आपकी सेंस ऑफ टेस्ट चली जाती है, लेकिन ये ऐसा लगता है कि जैसे आपका नज़ला है ये बिगड़ गया है। बिल्कुल जी, जैसे मौसमी नज़ला है, तो इसलिए लोग समझते हैं कि अच्छा जी क्योंकि मानसून का सीजन है तो हो सकता है उस वजह से आपको नज़ला जुकाम है, तो लोग कहते हैं नहीं भी नज़ला जुकाम नॉर्मल वाला है, दूसरे वाला नहीं है। ख्याल रहे ऐसा अगर हो फौरन चेक करें। और साथ में फिर हमने देखा है कि सर में दर्द भी जो है वो बहुत ज़्यादा है, गले में सूजन भी है, नाक भी बहता है, साथ में बुखार भी है, तो ट्रिक कर रहा है ये कहीं ना कहीं वेरिएंट। बिल्कुल, और ये वेरिएंट मुख्तलिफ है और इसी पर हम बात कर लेते हैं। इंडिस हॉस्पिटल के सरबराह डॉक्टर अब्दुल बारी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, जब से ये वायरस आया है हम अक्सर व बेशतर आपसे बात करते रहते हैं और उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि मुख्तलिफ इसकी म्यूटेशंस होती चली जा रही हैं। अब ये डेल्टा के हवाले से नई कोई अलामात सामने आई हैं, कुछ के बारे में हमने बात की, आप भी बताइएगा आपकी अपनी इस हवाले से रिसर्च क्या कहती है, क्या देख रहे हैं आप इसकी अलामात से मुताल्लिक़? अस्सलाम वालेकुम जी। सिंपल बुखार भी जो है ना, सिर्फ एक बुखार हो तो उसको भी आप सीरियसली लें और फ़ौरन अपना टेस्ट करा लें। नेगेटिव आएगा तो अच्छी बात है, पॉजिटिव आ जाए तो फिर आप उसकी एहतियात शुरू कर सकते हैं। तो नॉर्मल वैसे वही अलामात हैं ज़्यादातर। डायरिया भी किसी को हो रहा है, किसी को जो है ना सर दर्द हो रहा है जैसा आपने बताया, इसलिए किसी चीज़ को लाइटली ना दें। आप समझें पहले इसको एक्सक्लूड करा लें, PCR करा के, अगर ये निकल गया तो फिर तो बाकी चीज़ें तो आसान है, उसके लिए कोई ऐसा ही नॉर्मल चीज़ हो जाएगी। सही। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि अभी ईद पे क्या सिचुएशन रही, क्योंकि हम देख रहे हैं कि तमाम जो बड़े सरकारी अस्पताल हैं इंक्लूडिंग यू जो इंडिस हॉस्पिटल है, यहाँ पे जो कोविड वार्ड्स हैं ये भर चुके हैं। क्या आपने सिचुएशन देखी है पिछले कुछ दिनों में? देखिए जी, आपको हॉस्पिटल्स के ऊपर जो है ना प्रेशर बहुत बढ़ गया है। तमाम हॉस्पिटल्स जो बड़े हॉस्पिटल्स हैं वो भरे हुए हैं, जो छोटे हॉस्पिटल्स हैं उनके ऊपर भी प्रेशर आना शुरू हो गया है। अब बेड्स बढ़ाना शुरू कर दिया है, हमने भी आज से बेड्स कुछ ऐड किए हैं, कोई 15-20 बेड और ऐड हो रहे हैं, क्योंकि हम सिर्फ सूरत हाल जो है ना कंट्रोल से बाहर होती जा रही है। और अगर हम लोग एहतियात नहीं करेंगे, और इसी वजह से आपने देखा कि यहाँ पर कोविड टास्क फोर्स ने कुछ सख्त फैसले किए जो कि आज से इम्प्लीमेंट हो रहे होंगे, जिसमें कि होटल को इंडोर आउटडोर डाइनिंग्स को बंद कर दिया है, शादी हॉल्स को बंद कर दिया है, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ बंद कर दी है। ये फैसले बड़ा मुश्किल होते हैं हुकूमत को करने के लिए, लेकिन इस पर हम लोग आवाम ही मजबूर करती है, क्योंकि हम लोग अनफॉर्चुनेटली अभी तक नहीं समझ रहे और हम नहीं समझ रहे। और ये वेरिएंट जो डेल्टा वेरिएंट है बहुत सीरियस है और ये बहुत तेज़ी से फैल रहा है और ये ख़ानदान इफेक्ट होते हैं। अभी मेरे दोस्त एक जो मुझे यूके से एक दोस्त फ़ोन कर रहे हैं, उनकी फैमिली यहाँ आई और सब के सब बेटा बेटी बीवी, बेटा बेटी तो वापस आ गए लेकिन बीवी अभी भी सीरियस हैं, ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में ICU में है। तो ये एकदम तेज़ी से फैलता है, इसलिए एहतियात और वैक्सीनेशन, खुदारा वैक्सीनेशन कराएं। हम लोग खुशकिस्मत हैं कि हुकूमत फ्री वैक्सीनेशन प्रोवाइड कर रही है, दूसरे ममालिक में जो है ना पैसे से और ब्लैक से मिल रही है। आप वैक्सीनेशन की बात कर रहे हैं तो ये जो टेस्टिंग है, ख़ास तौर पर एक तो हम PCR टेस्ट की बात करते हैं, वो तो चले अवेलेबल है, लेकिन ये जो इसकी डेल्टा वेरिएंट के लिए टेस्टिंग होती है, क्या ये थोड़ी सी मुख्तलिफ है? क्योंकि इसके अंदर जीनोम सीक्वेंसिंग का कोई टर्म यूज़ की जाती है, वो तरीक़ेकार इख्तियार किया जाता है, वो इससे कॉस्टली है क्या? जी बिल्कुल कॉस्टली है और उसकी लिमिटेड एक्सेस है, कुछ जगहों पे होता है, हर जगह पे, क्योंकि इसकी किट डिफरेंट होती है और ये नॉर्मल टेस्ट नहीं करना, हर एक को ये नहीं करना होता, ये एक स्टडी वाइज होता है कि कौन सा वेरिएंट इस वक्त है। अब हमें पता है कि जी डेल्टा वेरिएंट इस वक्त ज़्यादा प्रीडोमिनेटली कराची के अंदर और पाकिस्तान के अंदर है। ख़ासतौर पर कराची में आपने देखा कि कराची यूनिवर्सिटी में जो सेंटर में ये हुआ वो तकरीबन 92% डेल्टा वेरिएंट है। तो अब समझें कि डेल्टा वेरिएंट ही प्रेवलेंट है और जो जिस तरीके से फैल रहा है वही डेल्टा वेरिएंट ही है। बाकी PCR टेस्ट पॉजिटिव आ रहे हैं इसके अंदर और सिम्टम्स जो है ना वो उसी किस्म के हैं, और अगर कुछ में नहीं भी आते तो फिर उसके बाद आप उसका चेस्ट एक्सरे और CT करके उसको कंफर्म कर लेते हैं कि ये कोविड की वजह से ही है और उसी हिसाब से ट्रीटमेंट हो सकता है। और जल्दी अगर आप पहले अप्रोच कर लें, डॉक्टर से मशवरा कर लें, तो इस पर फिर इसकी रिकवरी बेहतर होती है, बदले उस पर कि आप डिले करें इसके अंदर। अच्छा डॉक्टर साहब ये कहिएगा, बहुत सारे लोग जिनको अभी कोविड हुआ है और डेल्टा वेरिएंट के जो शिकार बने, वो ये कहते हैं कि भी हमें कोई अलामत नहीं थी सवाए डायरिया के,
سو کیا اگر آپ کو ڈائریا تو تب بھی آپ کو الارم ہو جانا چاہیے کہ جی اب آپ کو اپنے ٹیسٹ کروانا چاہیے؟ جی بالکل، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ دیکھیں اگر صرف بخار ہو یا صرف گلے میں سوزش ہو، ڈائریا ہو، سر میں درد ہو، آپ ٹیسٹ کرا لیں. ٹیسٹ کرا کے اگر وہ پازیٹیو آتا ہے تو پھر آپ اس حساب سے اکارڈنگ ٹو ڈاکٹر کے مشورے پہ عمل کریں. اگر نہیں آتا ہے، نارمل چیز ہے، سمپل پیناڈول لے لیں یا ڈائریا کے لیے کوئی چیز لے لیں، وہ کر لیں اس کو. لیکن ایکسکلوڈ یہ کریں کیونکہ یہ جو ہے نا اگر کووڈ ہے اور ڈیلٹا ویریئنٹ ہے تو اس کا کوز بہت خراب ہوگا، اس لیے اس کو پہلے ایکسکلوژن ضروری ہے اس چیز کا. اچھا، اور ویکسینیشن کا جو طریقہ کار ہے اس وقت جو رفتار ہے اس سے آپ مطمئن ہیں یا پھر آپ گورنمنٹ پہ کچھ، ظاہر ہے کہ آپ جو ہیلتھ سے کے شعبے سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ لوگ کچھ حکومت پر زور دے رہے ہیں اس حوالے سے کہ فلانی ویکسین اس ویریئنٹ میں زیادہ مؤثر ہو سکتی ہے ممکنہ طور پر، تو اس کو آپ امپورٹ کرنے پر غور کریں یا اس کو منگوایا جائے، یا پھر جو رفتار ہے ویکسینیشن کی اس کو کچھ تیز کیا جائے مزید؟ جی بالکل، اس کے اوپر بھی ہمارا یہ تھا کہ اس کو تیز کریں. دوسرا جو ہے نا خاص طور پر انٹیریئرس کے اندر ہم سنگل ڈوز کو پریفر کر رہے ہیں کیونکہ بار بار لوگوں کو ایک تو موٹیویٹ کرنا اور پھر اس کے بعد سیکنڈ ڈوز کے لیے موٹیویٹ کرنا وہ ایک الگ حیصل ہے. تو اس لیے ہم نے یہ بھی ریکمینڈ کیا تھا کہ سنگل ڈوز والی ویکسینز لیں تاکہ ماسز کو جلدی ہو جائے اور آپ کا جو ہے نا حیصل، کیونکہ ایک دفعہ آ جائے گا نا دوبارہ آنا، پھر ان کو دوبارہ کنونس کرنا کہ آگے دوسری ڈوز لگانا وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اچھا، تو اس لیے ہمارا ریکمنڈیشن بھی یہی تھی اور یہی بھی ہے کہ اور جتنی ہم جس طریقے سے موٹیویشن کر رہے ہیں، میڈیا بھی اس میں اپنا رول ادا کر رہا ہے کہ ہم لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ ویکسین لگائیں. سپلائی چین کو جو ہے نا انٹیکٹ رکھنا بہت ضروری ہے. یہ نہ ہو کیونکہ اگر ہم نے پورا موٹیویشن ہو گیا، لوگ آ گئے اور پھر وہاں جا کے پتہ لگے کہ ویکسین نہیں ہے، وہ پھر نیگیٹو، پھر یہ نیگیٹو ہو جائے گا، پھر لوگوں کو دوبارہ پھر آپ کو زیرو سے شروع. بڑی لوگ ایفرٹ کر کے جو ہے وہ جاتے ویکسینیشن سینٹر کا رخ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کوئکلی بتائیے گا، کورونا ٹاسک فورس نے جو صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو ایکشن لیا ہے، کیا آپ اسے مطمئن ہیں یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ مزید سختی بھی ہونی چاہیے کیونکہ لوگ ایس او پیز پہ عمل درآمد نہیں کر رہے؟ جی دیکھیں، میرے خیال میں تو ابھی جو ہے یہ صحیح ہے اور اس کو ہم لوگ ہی اور بہتر کر سکتے ہیں اگر ہم لوگ ڈسپلن ہو جائیں، ایس او پیز پہ عمل کر لیں اور اپنی ویکسینیشن. تو میری سب سے گزارش ہے جو لوگ جو کہ کہیں انفلوئنس رکھتے ہیں، جو امپلائرز ہیں، وہ اپنے امپلائیز کو موٹیویٹ کریں، ان کے اوپر کچھ سختیاں کریں کہ جی آپ یہ نہیں کریں گے تو ہم یہ پینالٹی لگ سکتی ہے، تاکہ ہم یہ ایسا نیشنل رسپانسبلٹی ہر ایک کو لینی چاہیے جہاں جہاں جس کا انفلوئنس ہو، چاہے وہ میڈیا ہو، چاہے ڈاکٹرز ہوں، چاہے پولیٹیشنز ہوں، سب لوگ اپنا اپنا انفلوئنس استعمال کریں اور لوگوں کو موٹیویٹ کریں کہ یہ ایک نیشنل رسپانسبلٹی ہے اور ہم کو اسی طریقے سے اس کو اس وقت یہ کر لیں گے. اگر یہ ہم نے کر لیا اگلے 2-4 مہینے میں تو انشاءاللہ اگلے پھر کسی نئی ویو کا ہم کو سامنا نہیں کرنا پڑے گا. انشاءاللہ اللہ کرے ڈاکٹر صاحب ایسا ہی ہو. بہت شکریہ جی. ڈاکٹر عبدالباری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اگر ابھی احتیاط کر لی، ہم سب لوگوں نے بحیثیت ذمہ دار شہری اپنا کردار ادا کیا، تو اللہ کرے کہ 2 سے 3 مہینے بعد ہم کوئی اور ویو پریڈکٹ نہ کریں. کیونکہ اشفاق دیکھیں، لوگوں نے چاہے اپنی ویکسینیشن کروا لی ہے، اس کے باوجود لوگ ماسک نہیں پہن رہے. لوگ کہہ رہے نہیں جی ماسک تو نہیں پہن، بس ہو گئی ہے. لیکن چکر یہ ہے کہ دیکھیں نیشنل رسپانسبلٹی ہے، ابھی تو نیشنل ایمرجنسی میں یہ تبدیل نہ ہو جائے آپ لوگوں کی تھوڑی سی غیر سنجیدگی یا غیر ذمہ داری کی وجہ سے، کیونکہ اپنی ذات کا، اپنے اہل خانہ کا ذمہ تو آپ لوگ لے سکتے ہیں، حکومت گن پوائنٹ پہ نہیں کروا سکتی. کتنے اقدامات کیے ہیں آپ دیکھیں، وہ فلائٹس پہ پابندی لگا دی ہے، ڈومیسٹک فلائٹس میں آپ نہیں جا سکتے. ڈائن ان کراچی میں تو ویسے ہی وہ بند ہونے جا رہا ہے، لیکن اس کے علاوہ دیگر شہروں میں یہ ہو رہا ہے کہ آپ ویکسینیشن کارڈ کے بغیر نہیں کر سکتے. صرف اندر نہیں جانے دے رہے، باہر آپ کو آؤٹ ڈور ڈائننگ آپ کو پہ بھی الاؤڈ ہے. لاہور کی میں نے سچویشن دیکھ لی، کراچی کی سچویشن آپ کے سامنے. ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے ان کو بیڈ ایڈ کرنے پڑے جو سچویشن ہے، اس لیے پلیز بی ویری کیئرفل. کیونکہ دیکھیں ہم خود بھی، میں ڈر لگ رہا ہوتا ہے نا کہ اگر اپنے ماں باپ سے ملنے بھی جانا تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم 2-3 دن تو کسی کو بھی نہ ملیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہم کسی سے وائرس لے کے جا کے اپنے پیرنٹس کو دے دیں. تو خدا را آپ بھی ذرا ذمہ دار ہونے کا ثبوت دیں. جان بچانا ہم سب پہ فرض ہے. ماسک ضرور پہنیں، ویکسینیشن کروائیں. چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv.
इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।